बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। रोज़मर्रा की वकालत में जो सबसे ज़्यादा जो क्वेश्चन पूछा जाता है वो पूछा जाता है विरासत से रिलेटेड, कि जब किसी की खुदा न खास्ता डेथ हो जाती है तो उसकी औलाद को किस तरह से शेयर्स मिलेंगे। इस्लाम हमें कुरान पाक में पारा नंबर 4 सूरह निसा की आयत नंबर 11 और 12 इसमें बड़ी डिटेल में इसको एक्सप्लेन किया गया है। इसी तरह से मुस्लिम फैमिली लॉ 1961 में भी इसको बड़ा अच्छे तरीके से एक्सप्लेन किया गया है कि जो बंदा जिसकी भी डेथ होती है उसकी औलाद का शरई हक होता है कि उसमें उसको विरासत में से हिस्सा मिले। अच्छा, इसको जितनी भी अमाउंट उसके पीछे बचती है उसमें से सबसे पहले तो उसके तदफीन के पैसे निकाले जाते हैं, फिर उसके बाद उसके जो उसकी कर्ज के पैसे होंगे वो निकाले जाते हैं, फिर उसके बाद जो उसके वसीयत के पैसे होंगे जो उसने वसीयत की है कि फ़लाँ को इतना शेयर दिया जाए, फ़लाँ को इतना शेयर दिया जाए, तो उसको इसमें से निकाला जाता है। उसके बाद जो पैसे बच जाते हैं उसको एक फार्मूले के तहत उसके वर्सा में तकसीम कर दिया जाता है। जैसे फॉर एग्जांपल जो बंदा भी फौत जिसकी डेथ हुई है तो उसके फादर को उसमें से 1/6 मिलेगा, यानी कि 1/6 हिस्सा मिलेगा। ऐसे ही उसकी वालदा को 1/6 हिस्सा मिलेगा। जो उसकी बीवी है उसकी बीवी को 1/8 हिस्सा मिलेगा, और उसका जो बेटा है बेटे को 2 हिस्से मिलेंगे। जैसे अब बेटे की निस्बत जैसे बेटी को 1 हिस्सा मिलता है और बेटे को 2 हिस्से मिलते होते हैं। अगर तो किसी बंदे का बेटा नहीं है, जिसका बेटा नहीं है, तो उसकी बेटी को उसकी आधी जायदाद मिलती है और दूसरी उसके पेरेंट्स में चली जाती है। इसी तरह से अगर अगर किसी की बीवी फौत होती है और उस बंदे की औलाद नहीं है, तो उसकी औलाद अगर नहीं है तो उसके हस्बैंड को उसकी आधी जायदाद उसके हस्बैंड को मिलेगी, बाकी बीवी के पेरेंट्स को में चली जाएगी। लेकिन अगर उस बंदे की औलाद है और बीवी की डेथ होती है और बीवी के नाम पे कोई जायदाद है, तो उस जायदाद में से बीवी की उस जायदाद में से बंदे को 1/4 हिस्सा मिलेगा और बाकी उस तरह से उसके पेरेंट्स में चली जाएगी। इसी तरह से जैसे हम कहते हैं, जैसे एक नॉर्मली एक कॉन्सेप्ट ये पाया जाता है कि फलां ने अपने बेटे को जायदाद से आग कर दिया। जब तक तो कोई बंदा जिंदा है तब तक तो वो अपनी मर्जी से जैसे मर्जी इंतकाल प्रॉपर्टी उस हिसाब से ट्रांसफ़र कर सकता है। लेकिन जब किसी की अगर डेथ हो गई तो विरासत में इंतकाल जो हिस्सा होगा वो सब बच्चों का, सारे वर्सा का सेम उसी हिसाब से होगा, कोई आंख वाला कॉन्सेप्ट नहीं होगा। अच्छा, जैसे पहले मैंने वसीयत वाला बताया, तो मेक इट श्योर एक चीज़ और यहाँ पे पॉइंट कर लें आप कि वसीयत सिर्फ 1/3 हो सकती है, इससे ज़्यादा प्रॉपर्टी को वसीयत नहीं की जा सकती। अगर कोई बंदा करता है तो वो उस तरह से लीगली वो वैलिड नहीं होगी। अच्छा, एक और बड़ा पॉइंट जो रेज होता है वो होता है कि दादे से क्या डायरेक्ट पोते को प्रॉपर्टी ट्रांसफ़र हो सकती है। अच्छा, इसमें शरई लॉ कहता है कि दादे से पोते को डायरेक्ट प्रॉपर्टी ट्रांसफ़र नहीं हो सकती। दादे से हमेशा बाप को होगी और बाप से आगे पोतों को होगी। लेकिन मुस्लिम फैमिली लॉ 1961 इसके अकॉर्डिंगली ये है कि नहीं, दादे से डायरेक्ट पोते को भी प्रॉपर्टी ट्रांसफ़र हो सकती है, ताकि किसी किस्म का इन फ्यूचर को इशू ना बन सके। अच्छा, इसके साथ ही कुछ और क्वेश्चन जो बार बार रेज होते हैं जो आपके माइंड में आते होंगे कि जैसे लड़की को लड़के की निस्बत हाफ क्यों शेयर दिया जाता है। तो इसकी एक मेन जो हिकमत इसमें ये है कि लड़के पे सारी फाइनेंशियल ऑब्लिगेशंस होती हैं। जैसे अगर बाप फौत हो जाता है तो उसकी सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ जो सोसाइटल चीज़ें होती हैं, तो इसी तरह से एक हिकमत के तहत इस्लाम ने इस कॉन्सेप्ट को कहा है कि बेटी को हाफ हिस्सा मिलेगा और लड़के को डबल हिस्सा मिलेगा। अच्छा, नॉर्मली जब किसी भी फैमिली में किसी की डेथ होती है तो सबसे पहले जब ये क्वेश्चन रेज होता है कि अब इसकी प्रॉपर्टीज़ का क्या बनेगा, या उसके जो बैंक अकाउंट्स हैं तो उनमें जो पैसे हैं वो कैसे विड्रॉ कर सकते हैं। अच्छा, जो तो हैं इमूवेबल प्रॉपर्टीज, जैसे उसका घर हो गया, उसकी ज़मीनें हैं, तो उसके लिए उसको डिक्लेरेशन का सूट फाइल करना पड़ता है सिविल कोर्ट में जाके।
تاکہ جو اور اس میں کورٹ کیا کرتی ہے کہ ڈکلیئر کر دیتی ہے کہ اس فیملی کے اس کے اتنے ورثاء ہیں، والد تھا، اس کے بچے تھے، اتنی بیویاں تھیں، تو ان کو کس کس فارمولے کے تحت کتنے پیسے ملیں گے۔ اس کیس کو فائل کرنے کے لیے جو آپ کو ڈاکومنٹ چاہیے وہ ایک تو ڈیتھ سرٹیفکیٹ چاہیے، اور آپ کو فیملی رجسٹریشن سرٹیفکیٹ FRC جو اس چیز کو ایکسپلین کرتا ہے کہ آپ کی فیملی میں کتنے لوگ ہیں، وہ چاہیے۔ ان کو لے کے آپ کورٹ میں جا کے آپ ساتھ میں اپنے ID کارڈ کی کاپیز لگا کے کورٹ میں کیس فائل کریں گے، تو کورٹ اس میں آرڈر کر دے گا کہ آپ اس کو اس میں اخبار اشتہار کا کہے گا، اور اس کے بعد ایویڈنس کا کہے گا، اور اکارڈنگلی ڈکلیریشن آپ کے حق میں ہو جائے گی۔ اچھا، جو آپ کے اکاؤنٹ میں پیسے ہیں جو آپ کے پاس شیئرز پڑے ہیں، اس کی حد تک آپ کو سکسیشن سرٹیفکیٹ لینا پڑتا ہے۔ تو سیم سینیریو سکسیشن سرٹیفکیٹ کے لیے ہے کہ آپ ڈیتھ سرٹیفکیٹ لے کے جائیں گے، اور پھر اس پہ اور اپنا FRC لے کے جائیں گے، اسی پہ اکارڈنگلی کورٹ پھر آگے کارروائی کرے گی، آپ سے اخبار اشتہار مانگے گی، آپ سے ایویڈنس مانگے گی، اور کورٹ آپ کے حق میں اس کو کر دے گی۔ اچھا، اب یہ تو چیز ہوگی کہ جب لیگلی وارثان اپنا حق ڈٹرمن کر کے اپنا رائٹ لینا چاہ رہے ہیں۔ اگر ہوتا یہ ہے کہ کسی ایک بچے کو اگر اس کا حق نہیں دیا جاتا اور دوسرے بچوں کے پاس اس کا قبضہ ہے جگہ کا یا چیزوں کو وہ استعمال کر رہے ہیں، تو اس سینیریو میں یہ ہے کہ جس کے پاس قبضہ نہیں یا جس کو اس کا حق نہیں دیا جا رہا، وہ جا کے ڈیکلریشن کا سوٹ فائل کر سکتا ہے۔ نارملی ہمارے معاشرے میں یہ ہوتا ہے کہ بیٹیاں ایک کو اس طرح سے سمجھا جا رہا ہوتا ہے کہ جی بیٹیوں نے اپنا حق معاف کر دیا ہے یا بیٹیوں کو نہیں دیا جاتا، اور اس ٹون میں آتا ہے۔ تو لا اب اس میں بڑا اسٹرکٹ ہے، اگر جب بھی وہ جا کے اس میں اپنی اپلیکیشن موو کریں گی تو جو بھی ٹرانسفر ہوئے ہیں وہ ٹرانسفر نل اینڈ وائڈ قرار دے کے تو ان کو ان کا حق مل جائے گا اس میں۔ تو اس طرح سے ہم اپنے بہت سی چیزیں ایسی۔ اچھا، ایک چیز اور ادھر پوائنٹ آؤٹ کر لیں۔ اچھا، اکثر ہوتا ہے ویری فیو سچویشنز میں یہ بھی ہوتا ہے کہ بچہ اپنے باپ کو قتل کر دیتا ہے یا اپنی ماں قتل کر دیتا ہے۔ اچھا، جب تو بچے نے اپنے پیرنٹس میں سے کسی کو قتل کیا ہوگا تو اس کیس میں بچے کو جائیداد میں حصہ نہیں ملے گا، اس بچے کو نہیں ملے گا، اور دوسرے جتنے بچے سارے ہوں گے نا ان بچوں کو اس حد تک سارا اس کا حصہ ملے گا۔ اچھا، ایک اور چیز پائی جاتی ہے کہ پینشن سے ریلیٹڈ، جیسے کہ جی پینشن صرف بیوہ کو ملے گی، نہیں، یہ کانسیپٹ بھی غلط ہے، اور لاہور ہائی کورٹ میں 2017 PLD 2017 پیج 360 میں اس چیز کو بڑا کلیئر کہا ہے کہ جو بھی وارثان ہوں گے ان سب کو پینشن میں حصہ ملے گا، جتنے بچے ہیں، والد ہے، بیوی ہے، تو سب کو اس طرح سے حصہ ملے گا۔ یہ نہیں ہوگا کہ کسی ایک کو حصہ ملے گا اور دوسروں کو نہیں ملے گا۔ اچھا، ایک اور چیز کہ ایک بندہ اگر اپنی بیوی کو طلاق دے دیتا ہے اور وہ عدت کے پیریڈ میں ہے، بیوی عدت کے پیریڈ میں ہے، اور ڈیورنگ عدت اس بندے کی ڈیتھ اگر ہو جاتی ہے تو پھر بھی بیوی کو اس کا اپنا وراثتی پورا حق ملے گا، اور وہ سارا اپنا شیئر اس کو اسی طرح سے ملے گا۔ یہ چند بیسک چیزیں تھیں کہ جن کی وجہ سے اکثر ہم دیکھتے ہیں کہ فیملیز میں کوئی لڑائی جھگڑے بھی کریٹ ہوتے ہیں۔ تو میرا مقصد تھا کہ آپ کو اس چیز میں کلیئر کر دوں کہ کس طرح سے آپ کو یہ آپ کے سارے جو وراثتی پراپرٹی ہے اس کو تقسیم وہ ہوگی، اور یہ بڑا ایک امپورٹنٹ سا سبجیکٹ ہے وراثت کی تقسیم کا۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ وراثت کا جو علم ہے وہ آدھا علم ہے پورے نالج میں سے، تو اس پہ ہم سب کی گریپ ہونی چاہیے، ہمیں آئیڈیا ہو تاکہ ان فیوچر ہم لوگ مختلف مسائل سے بچ سکیں۔ اس کے ساتھ ہی آپ سب سے اجازت چاہوں گا، کبھی کوئی کسی قسم کا لیگل کوئی کوئری ہو، آپ کو کوئی مسئلہ ہو تو آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں، اور ہم انشاءاللہ تعالی فری آف کاسٹ آپ کو ہیلپ آؤٹ کریں گے۔ بہت شکریہ۔